पाकिस्तानी नौजवान ने जदीद तर्ज से गोट फार्मिंग का आइडिया मुतारिफ करवा दिया। ये गोट फार्म जमीन से 6 फुट ऊंचा और यूरोपियन तर्ज पर बनाया गया है, जिसमें आला नस्ल की सैकड़ों बकरियों को पाला जा रहा है, जिनसे दूध लिया जाएगा। ये अपनी नौइयत का पहला फार्म होगा जो न सिर्फ बकरियों का दूध फराहम करेगा, बल्कि गोट फार्म के इस आइडिया से बकरे की गोश्त की कीमतों में भी कमी आ सकती है। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तैयब सुलहरी। उसामा अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने गोट फार्मिंग का बहुत ही यूनिक बिज़नेस आइडिया जो है वो मुतारिफ करवाया है। गोट फार्मिंग के लिए इन्होंने एक जदीद यूरोपियन स्टाइल का जो है वो फॉर्म तैयार किया है। इसमें एलिवेटेड फ्लोर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया गया। इनसे जानते हैं ये आइडिया इनको कहाँ से आया और क्या करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम साहब। उसामा भाई, मुझे बताएँगे इतना जदीद तर्ज का फॉर्म बना दिया गोट फार्मिंग। पाकिस्तान में तो आमतौर पर लोग जो बकरियां चराते हैं रखते हैं वो देसी और सादा से लोग होते हैं, तो ये बड़ा आपने जदीद किस्म का और ज़मीन से 5.5-6 फुट ऊंचा फार्म बनाई, क्या आइडिया है? अच्छा, उसमें इस तरह है सर कि एक तो ये इसको जदीद बनाने की वजह ना वक्त की ज़रूरत भी थी। उसकी वजह ये है कि जो कन्वेंशनल तरीक़ों से, जो पुराने तरीक़ों से बकरियां पाली जा रही हैं, उनमें मोर्टेलिटी रेट बहुत हाई होता है और उसकी वजह जो है ये साफ़ सुथरा जानवर है। आपको पता है ये हर अंबिया ने पाला है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बकरियां पाली हैं। तो ये जो शौक़ है ये बड़ा साफ़ सुथरा, ये जो जानवर हैं बड़े साफ़ सुथरे हैं। तो एक तो इसको एलिवेटेड करने का मकसद ये था कि जो इनका जितना भी यूरिन है और इनके पूप्स हैं और इनका जो पेशाब और जो इनके मेंगनियाँ होती हैं वो नीचे चले जाती हैं और उसके बाद फिर ये होता है कि ये साफ़ रहती हैं, ये ड्राई रहती हैं, तो इनको कम से कम जो बीमारी है वो आती है। ये एलिवेटेड टेक्नोलॉजी ये क्या चीज़ है, इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफली बताएं कि ये चीज़ है क्या? बेसिकली जी ये एलिवेटेड, इसको फ्लोरिंग कहते हैं, प्लास्टिक फ्लोरिंग कहते हैं। ये ज़मीन से कोई 5-1 फीट हाइट के ऊपर लगती है और उसकी मेन वजह ये होती है कि जो इनका यूरिन है वो नीचे चले जाए और वो जब यूरिन नीचे जाएगा तो यूरिन के अंदर बेसिकली अमोनिया गैस होती है और उस गैस से जो है बकरियां वो बच जाएंगी, वो इनहेल नहीं करेंगी, तो इस बीमारियां उनमें आ सकती हैं, वो कम से कम आएंगी। तो इस वजह से जो है इसको एलिवेटेड बनाया गया और ये दुनिया में अब जहाँ पे भी स्टॉल फीडिंग हो रही है उसमें यही तरीका कार जो है ना इस्तेमाल किया जा रहा है। जी, बकरियां पालने का शौक़ पड़ गया, और भी तो बिज़नेस आइडियाज़ हैं, ये ख्याल क्यों आया? हाँ जी, इसमें एक तो आपको बताया कि तमाम अंबिया ने बकरियां पाली हैं और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बकरियां पाली हैं, तो सबसे बड़ा तो रेफरेंस वही था। दूसरा ये था कि मेरे वालिद साहब को बहुत शौक़ है, वो बड़े जानवरों को पसंद करते हैं, जानवरों के साथ उनके साथ लगाव है, अटैचमेंट है एक, तो एक वहाँ से भी ब्लड के अंदर आई। तीसरा ये थी कि ये जो पाकिस्तान के जो हालात हैं इनमें मटन आप देख रहे हैं दिन ब दिन ऊपर जा रहा है, उसकी प्राइसेस ऊपर जा रही हैं। उसकी वजह ये है कि यहाँ पे जो गोट फार्मिंग है वो उस स्केल पे हो ही नहीं रही जिस स्केल पे होनी चाहिए। अगर आप खुद सोचें कि जो अगर हम कंट्रोल शेड ना बनाते और ना इस लेवल के ऊपर कंट्रोल शेड बनते चिकन के, तो आज चिकन का रेट भी इधर जाता। तो अगर ये जो गोट फार्मिंग है ये भी कंट्रोल शेड की शेप में इतने बड़े लेवल पे जाएगी तो पाकिस्तान में मटन का रेट नीचे भी आएगा और पाकिस्तान जो एक्सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है जो कि बिल्कुल ना होने के बराबर पूरी कर रहा है वो पूरी करेगा। कितनी आपने तादाद में बकरियां यहाँ पर पाली? यहाँ पे जी हमने ग्रेजुअली स्टार्ट किया था 40 से और फिर अब माशाल्लाह हम 250 तक चले गए हैं और इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजल से हमने 1000 का प्लान बनाया हुआ है। जी, जहाँ पर आमतौर पर बकरियाँ या कोई जानवर पाले होते हैं वहाँ स्मेल बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ गर्मी भी बिल्कुल महसूस नहीं हो रही और स्मेल भी नहीं है। जी बिल्कुल इस तरह ही है जी, ये बिल्कुल हाइजेनिक के लिए ये बड़ा अच्छा, इधर का माहौल बड़ा अच्छा है और दूसरी बात ये है कि काम करने वाले को, विज़िटर को भी कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि बकरियां जो हैं वो ये जो अमोनिया गैस है इससे जो है वो पाक रहती हैं। प्लास्टिक तो मतलब उतना वज़न नहीं उठा सकते, तो किस तरह कितना वेट ये उठा रही है? ये इसकी बेयरिंग कैपेसिटी जी 200 kg है जी और ये 200 kg भी एक साइंटिफिक तरीके से जो है वो बनाई गई है कि अगर कोई बहुत भारी जो आदमी है 120 किलो का भी, अगर वो 40 किलो का इनका फीडिंग का जो बैग है वो भी लेके आएगा इस फ्लोरिंग पे तो इस फ्लोरिंग को कुछ नहीं होगा। तो 200 इसकी बेयरिंग कैपेसिटी और बकरी का नॉर्मली वेट जो है वो 40, 50, 60, 70 किलो तक होता है। आपको पता ये वेल है उनके साथ। डेली का कितना एक्सपेंस आ रहा है और आपको उसके बदले में फीडबैक क्या आ रहा है?
دیکھیں جی، جو فارمر کی جو اصل کمائی ہوتی ہے وہ اس کے کڈز ہوتے ہیں جی، جو اس نے گوٹ سے لینے ہوتے ہیں. بیسیکلی سم ٹائم ہم جب کام سٹارٹ کرتے ہیں تو ہم کاسٹ کو فیکٹر کو بہت اپنے اوپر لے کے آتے ہیں کہ شاید اس کی کاسٹ زیادہ ہے تو کام نہ کریں. اگر ہم مورٹیلٹی کی کیلکولیشن کر لیں نا تو یقین کریں کہ ایک سال کے اندر یہ کاسٹ پوری ہو جاتی ہے اگر آپ بچے بچا لیں بکری کے. تو بکری کے بچے جو ہیں بیسیکلی وہی فارمر کی کمائی ہے اور اسی کی وجہ سے فارمر گرو کرتا ہے. اور اگر وہ بچے مر جائیں، ان کی مورٹیلٹی ہو جائے تو مرنے کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ بچے کیوں سروائیو نہیں کرتے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب یہ امونیا گیس انہیل کرتی ہیں تو ان کے لنگز ویک ہو جاتے ہیں، اور جب لنگز ویک ہو جاتے ہیں تو بکری کی وہ گروتھ ہی نہیں رہتی، اور جب وہ بچے ڈیلیور کرتی ہے تو بچے بھی اتنے ہیلدی نہیں ہوتے. تو ہم اگر ان کو بہت اچھا کھانا بھی دیں اور وہ امونیا گیس کے اندر ہی ہوں تو وہ کبھی بھی اس لیول کی وہ گروتھ پکڑ ہی نہیں سکتی جو کہ وہ ایلیویٹڈ فلور کے اوپر آتی ہیں صاف ستھرے ماحول. خوراک کتنی دن میں ان کو ڈالی جاتی ہے اور دیکھ بھال کس طرح سے کی جاتی ہے سارا دن؟ اچھا، جب آپ اسٹال فیڈنگ پہ جاتے ہیں اور آپ ایک لارج اسکیل پہ کام کرتے ہیں تو سب سے بڑا ایشو جو آپ نے ایڈریس کیا وہ یہی ہوتا ہے کہ مینجمنٹ بڑی مشکل ہوتی ہے. اسی وجہ سے کیجز بنائے ہیں تاکہ کسی بندے کو جو ہے وہ بکری کو پکڑ کے اب اس کے بچوں کا دودھ نہ پلانا پڑے. تو وہ جب بچے ساتھ رہیں گے اپنی ماں کے تو وہ خود بخود جو ہے وہ دودھ پیتے رہیں گے اور 2 مہینے تک وہ ٹھیک ٹھاک امیون سسٹم پکڑ لیں گے، جس کی وجہ سے ان کی مورٹیلٹی کم ہوگی. تو اس میں نر کم اور مادہ زیادہ ہمیں نظر آ رہے ہیں، بکریاں زیادہ ہیں بکرے کم ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ ابھی ہمارا جو 250 ہے ان میں ہم نے بکریاں ہی سٹارٹ کی ہیں، لیکن ویسے بھی جب ان کے بچے ہوتے ہیں تو اس میں فیمیل زیادہ ہوتے ہیں، یہ ایک ریشو چلتی ہے جی. کیا آپ کا خرید و فروخت کا کام بھی کرتے ہیں؟ بالکل، ہم بڑے جانور جو ہیں جن کو آپ ویڑے کہتے ہیں وہ تو ہم بیچ رہے ہیں اور وہ الحمدللہ وہ پر کے جی کے حساب سے ہماری سیل آؤٹ ہوتی ہیں، لیکن بکریاں نہیں ہم بیچ رہے. انشاءاللہ نیکسٹ کمنگ ایئرس کے اندر ہم ان کے جو بچے جو یہاں پہ ہوئے ہیں اور وہ جو بڑے ہوں گے دوندے ہوں گے تو وہ ہم سیل کے لیے کریں گے. پروڈکٹیو کس طرح ثابت ہو سکتے ہیں؟ ان کا دودھ سیل ہوتا ہے یا کیا کس طرح سے پروڈکٹیو ثابت ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ پروڈکٹیوٹی ہے، اگر آپ بکری کے دودھ کے اوپر کام کریں، چونکہ ہمارا پلان ہے انشاءاللہ ان فیوچر ہم اس کا گوٹ ملک جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائیں گے، کیونکہ یہ گوٹ ملک اویلیبل نہیں ہے اور جتنی اللہ تعالیٰ نے بکری کے دودھ کے اندر توانائی رکھی ہے کسی بھی دودھ میں نہیں رکھی. تو اس میں آپ دودھ بھی لے سکتے ہیں، پھر جو ان کے ساتھ بچے ہوتے ہیں ان بچوں کو بڑا کر کے بیچ بھی سکتے ہیں. اگر کوئی گھر پہ پالے تو اس کی قربانی بھی اگلے سال کر سکتا ہے. تو اس کے اندر مطلب یہ ایک پورا ایک فارمولہ ہے. اگر آپ اس کو اگر 2 سے 3 بکریاں گھروں میں بھی رکھنا شروع کر دیں تو آپ کی بڑا سپورٹ کر سکتی ہیں آپ کے. اچھا، ایک تو ہے کہ بڑے پیمانے پر کاروبار جو عام طور پر گھروں میں لوگ ویسے شوق سے پالنا چاہتے ہیں، اپنی قربانی کا کم از کم جانور خود پالنا چاہتے ہیں، انہیں کیا آئیڈیا دیں گے وہ کس طرح سے گھروں میں اس آئیڈیا کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے تو جی بہت بہتر ہے کہ وہ چھت کے اوپر ایک ایسا کمفرٹیبل ماحول بنائیں، اس میں 2 یا 3 بکریاں رکھیں، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے گھر میں ظاہری بات ہے جب آپ کے اناج تھوڑا سا ضائع بھی ہو رہا ہوتا ہے تو وہ ضائع بھی نہیں ہوگا، بکریوں کو مل جائے گا، تو کوئی چیز گھر کی ویسٹ بھی نہیں ہوگی. آپ کی روٹی بچی ہوئی ہے تو آپ وہ ان کو ڈالیں، وہ بڑا ان کے لیے ہیلپ فل ہے. آپ کی کوئی اور چیز ہے تو آپ کی وہ ایک قسم سے فری میں پل بھی جائیں گی. ہاں تھوڑی سی فیڈنگ آپ کو دینی ہے ان کی، وہ ہمارے پاس ہم گائیڈ کر دیں گے، کوئی اگر ہمارے سے مشورہ کرے گا بتا دیں گے. لیکن یہ فارمولہ جو ہے یہ ایک سپورٹیو رول پلے کر سکتا ہے اگر ایک بندہ 2 سے 3 بکریاں رکھے گھر کے لیے. جی